तेरे सदके हाँ मैं सब कुछ, तेरे बिन मैं कुछ भी नहीं, तेरी रहमत नाल वसदा, तेरी रहमत नाल वसदा, दर्दिदा का शाना, अरबिया सुल्ताना, अरबिया सुल्ताना, अरबिया सुल्ताना, अरबिया सुल्ताना। दिल्ली को, कराची को, मुल्तान को, सबको ड्रॉप करके दारुल खिलाफा कौन सा बना? उज शरीफ। और 32 किलोमीटर डायमीटर में ये उस वक्त शहर था। अगर आप इसकी क़दामत पे जाएं तो इसका पुराने तस्करों में, ख़ासतौर पर जो हिंदू रीदें हैं या वीदें हैं, उनमें इसका तस्करा मिलता है। एक किताब में जिक्र मिलता है कि इसको गॉडेस ऑफ डॉन कहा गया, यानी कि सुबह की देवी। इस तरह इसके नामों के बारे में भी इख्तलाफ रहा। किसी ने उच का, किसी ने ऊषा का, किसी ने उच का, किसी ने कहा ये उच से बिगड़ते हुआ उच बन गया। लेकिन ये इस एक बात वाज़ेह है कि ये ख़ित्ता कोई 50 साल 100 साल नहीं बल्कि सैकड़ों सालों से इल्म और इरफान का मरकज़ रहा है। हम तज़किरों में यही पढ़ते हैं, सिकंदर आज़म, अलेक्जेंडर ग्रेट, जो क़बल मसीह का बादशाह है, जब यहाँ वो पूरस से लड़ने के बाद वापस जा रहा था तो उसने उच में क़याम किया। और उस वक्त उच एक आबाद शहर था, वरना सिकंदर की आदत थी कि शहरों को तबाह करता था और फिर नए शहर आबाद करता था। उसने उसको ना तबाह किया ना नुकसान पहुँचाया, सिर्फ उसका नाम चेंज कर दिया। तो दुनिया में हमें जहाँ जहाँ सिकंदर गया है उसके नाम के शहर इस्कंदरिया या इस्कंदरिया नाम के मिलते हैं। तो बर-ए-सग़ीर में भी 2 शहरों का सुराग मिलता है हमें तारीख़ में, जिनमें इसका नाम इस्कंदरिया आता है और एक उच भी है। मौला तेरी बारगाह विच, मौला तेरी बारगाह विच, देगे सर नजराना, अरबिया सुल्ताना, अरबिया सुल्ताना, अरबिया सुल्ताना, अरबिया सुल्ताना। शहनशाही में बाबे बुल्ले शाह ने भी इंज नहीं फरमाया कि सरकार ने फरमाया कि तुसी उच्चे, तुहाडी ज़ात उच्ची, तुसी विच उच्चां ते रहिंदे, असी कसूरी, साडी ज़ात कसूरी, असी विच कसूर दे रहिंदे। ये सरकार आप जेड़े मज़ार दे उत्ते आए हो, हज़रत जलालुद्दीन हैदर सुरखपोश बुखारी शहनशाह नबूवत दी दस्तार दे वारिस ही आप हैं, आप हजूर इमामत दी दस्तार दे वारिस ही आप हैं। हज़रत शहनशाह दा सिजरा निसब पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे ख़ानदान निवास है रसूल हैं। आप पाक अली दी औलाद चो हैं, आप इमाम हसन इमाम हुसैन दे औलाद चो हैं, आप इमाम नकी अलैहिस्सलाम डावे इमाम दी औलाद चो हैं। आप इतना हिंदू भी आमदे, काफिर भी आमदे, सिख भी आमदे, ये आप सिखां दे पीर हैं, हिंदुआं दे पीर हैं। उच को पुराने ज़माने में आज भी ऐसे ही है कि 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। एक उज बुखारी, एक उज गिलानी और एक मुग़ला। उज मुग़ला की वजह तस्मिया ये है कि जब मुग़ल दौर आया तो उसके फ़ौज की छावनी यहाँ कायम की गई तो उसको नाम उज मुग़ला दिया गया। हज़रत जलाल बुखारी पहले बुज़ुर्ग हैं जो यहाँ तशरीफ़ लाए, तो उनके नाम पे जब ये इलाका आबाद हुआ, उनके मुतक़द्दीन रहे उसे उज बुखारी। और उनके बाद फिर गिलानी सिलसिले के बुज़ुर्ग हज़रत गौस पाक की औलाद में से हज़रत गौस बंदगी पहले बुज़ुर्ग थे जो यहाँ पे आए और उन्होंने यहाँ आन के अपना सिलसिला शुरू किया, तो उनके हवाले से वो उच गिलानी मशहूर हुआ। सिलसिला कादरिया और सिलसिला सोहरवर्दिया ये शुरू ही उच शरीफ से हो रहे हैं। अफ़गानिस्तान, ईरान, बांग्लादेश और इंडिया, यहाँ भी जो भी कादरी हैं या सोहरवर्दी हैं वो यहाँ से हैं। हज़रत गौसुल आज़म पिराने पीर शाह अब्दुल कादिर जिलानी का ख़ानदान भी यहीं से शुरू हो रहा है। हज़रत बहावल हक़ ज़िक्रिया मुल्तानी जैसे बुज़ुर्ग ने उच के बारे में शेर कह दिया कि उच अस्तनी मक्का ईरा मदीना दा, आहिस्ता पा बिने के मलक सजदा में गुना, कि उच नायब मदीना है, ये मदीना तो लौलिया है, यहाँ आराम से चला करो कि फ़रिश्ते भी गुज़रते हैं तो वो भी ज़ियारतें करके गुज़रते हैं। तो उच का तो ये मकाम है। सब्ज़ गुंबद बसा है नज़र में, बाग़ जन्नत की हसरत नहीं है। ये जो सामने वाला मज़ार है इसका नाम है बीबी जवंदी। ये सैयदादी बीबी है
یہ اپنے وقت کی بہت بڑی ولی اللہ ہے. یہ حضرت شیر شاہ سید جلال الدین سرخ پوش بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی پوتی ہیں, چوتھی پوست میں سے. 2 بیٹے تھے. ایک کا نام سیتا رانی ہے, دوسری کا نام ہے اونچا رانی, جو وہ اوچ کی مالک ہے. یہاں سے سید پور جو ضلع مظفرکار کی حدود میں لگتا ہے, علی پور تحصیل ہے, وہ علاقہ سید پور. یہ دونوں بہنیں تھے, وہ ایک وہاں رہتی تھی اور یہ ایک یہاں رہتی تھی. 795 سال پہلے حضرت شیر شاہ سید جلال الدین سرخ پوش بخاری حیدر قرار لاجپال مکہ مدینہ شریف نانا روضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تے حج فریضہ ادا کرنگے. اتھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی سرکار کو بشارت تھی حضرت جلال الدین بادشاہ سرخ پوش بخاری حیدر قرار کو کہ اوچ شریف ونجو اتھا کفر دا گاڑھے اسلام دا جھنڈا گاڑھو وائنتے. تاریخ دسیندی ہے پہلے والے قافلے پیدل دے ہن. سرکار دا قافلہ مکہ مدینہ شریف تو چلدا چلدا اوچ شریف دی سلطنت ہی کھو دے اتے آ گیا. یہ شہر جو کہ 5000 BC's میں 5000 سال قبل از مسیح بھی آباد تھا اور آج بھی آباد ہے, اس کے اوپر اس کی پریزرویشن پہ اس کے اوپر کبھی کسی نے توجہ نہیں دی. ایک وقت تھا کہ جامعہ ازہر سے بھی بڑی یونیورسٹی جو فیروز شاہ تغلق نے یہاں قائم کی تھی, جس کا ذکر سید شہاب حسن دہلوی صاحب نے اپنی کتاب خطہ پاک اچ میں بھی کیا ہے کہ 70,000 طلبہ اس جامعہ فیروزیہ سے فارغ التحصیل ہوئے. آج اس کے کھنڈرات بھی نہیں ہیں یہاں پر. تو حکومت وقت کو, مجھے بھی 20 سال ہو گئے پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے, لیکن میں کہہ کے تھک گیا ہوں کہ خدا را یہ نیشنل ہیریٹیج ہے. یہ ایک صرف گیلانی بخاریوں کا یہ سرمایہ نہیں ہے, بلکہ یہ دنیا کے لیے ایک بہت بڑی رصد گاہ ہے, جہاں لوگ ریسرچ کرتے ہیں, لوگ PhD کر رہے ہیں. کہ بر صغیر میں کہا جاتا ہے کہ سلسلہ گازرونیہ ایک گزرا ہے جو ختم ہو گیا, اس کے ایک بزرگ صفی الدین گازرونی یہاں تشریف لائے تھے اپنے پیر و مرشد کے کہنے پر, اور یہاں آ کے انہوں نے ایک مدرسہ یا خانقاہ قائم کی جو اس وقت کے تذکروں کے مطابق 500 سے زیادہ طلبہ اس میں پڑھتے تھے, اور وہ اقامتی یونیورسٹی تھی, یعنی کہ ہاسٹل بھی تھا. یہاں طلبہ دور دراز سے آتے, یہاں رہتے بھی تھے اور یہاں پڑھتے بھی تھے. اس کے بعد جامعہ فیروزیہ ہے, پھر جامعہ جلالیہ یا خانقاہ جلالیہ, خانقاہ گیلانیہ, کہ جو خانقاہیں تھیں وہ علمی مرکز بھی تھیں. وہاں تعلیم اور درس کا سلسلہ بھی تھا, اور ساتھ میں ذرا روحانی تربیت کا انداز بھی وہاں موجود تھا. یہاں پہ دکانیں ہیں بڑی بڑی, یہاں پہ چنری وغیرہ ملتی ہے, کڑھائی کا کام ہوتا ہے, چھپائی کا کام ہوتا ہے. جو یہاں کی سب سے مشہور سوغات تھی اس کو کھجور کو بولتے ہیں. تیرے صدقے ہم سب کچھ, تیرے بن میں کچھ بھی نہیں, تیری رحمت نال وسدا, تیری رحمت نال وسدا, دردیدہ کا شانہ عربیہ سلطانہ, عربیہ سلطانہ, عربیہ سلطانہ, عربیہ سلطانہ. بات رب دے سب تو چیا, بات رب دے سب تو چیا, تیریاں نشانہ عربیہ سلطانہ.